वज़ीर-ए-आज़म ये जो है प्रोग्राम लॉन्च किया गया। स्क्रीनिंग काउंटर्स हैं वहाँ पे ये वज़ीर-ए-आज़म प्रोग्राम के तहत जो है वो फ्री काम कर रहा है। जितने भी बड़े बड़े प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं वहाँ पे भी अपने जो है ना स्क्रीनिंग सेंटर्स बना रहा है। पाकिस्तान इस वक्त दुनिया में हेपेटाइटिस सी के प्रेवलेंस में नंबर 1 है पूरी दुनिया में। इस वक्त मुल्क में कोई लगभग मोर देन 10 मिलियन लोग जो हैं वो HCV का शिकार हैं। इसमें 3 चीज़ें हम लोग देखेंगे। NIH में हमने पूरा एक सेटअप बनाया हुआ है और हमारे राइडर्स होते हैं। अगर एप्री स्कोर 1.5 से कम हो तो 12 हफ्ते की ट्रीटमेंट है। डोर स्टेप पे वो हम उनकी स्क्रीनिंग करेंगे। जी, इस वक्त हम लोग मौजूद हैं वजारत सेहत में और आज जो वफाकी वज़ीर हैं सेहत के मुस्तफ़ा कमाल साहब, उनकी जानिब से बाकायदा एक हेपेटाइटिस सी की स्क्रीनिंग का जो कैंपेन है उसका बाकायदा आगाज़ किया गया है। और ये स्क्रीनिंग कैसे की जाएगी और ये पूरी मुहिम किस तरह काम करेगी, इस हवाले से हमारे साथ हेपेटाइटिस प्रोग्राम के जो डायरेक्टर हैं, प्रोजेक्ट डायरेक्टर डॉक्टर ज़ईन दावर, वो मौजूद हैं। वो उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। जी अस्सलाम वालेकुम जी। डॉक्टर ज़िया दावड़ मेरा नाम है और मैं प्राइम मिनिस्टर्स नेशनल प्रोग्राम फॉर एलिमिनेशन ऑफ हेपेटाइटिस सी का मैं प्रोजेक्ट डायरेक्टर हूँ और नेशनल लेवल पे, कंट्री लेवल पे इसको मैं लीड कर रहा हूँ। सर मुझे ये बताइएगा कि जो आज हमने देखा कितने मरीज़, अगर हम ये बात करें कि ये कैंपेन कहाँ कहाँ शुरू की जाएगी और मुल्क में इस वक्त हेपेटाइटिस सी के मरीज़ों की क्या सूरत हाल है, क्या तादाद है, और इस हवाले से जो अपडेट्स हैं वो बताइए। जी देखें, ये पाकिस्तान इस वक्त दुनिया में हेपेटाइटिस सी के प्रेवलेंस में नंबर 1 है पूरी दुनिया में। इससे पहले इजिप्ट, मिस्र जो था वो नंबर 1 था, पाकिस्तान सेकंड था। और इजिप्ट ने इसी तरह ये प्रोग्राम लॉन्च किया, मिस्र ने, और वहाँ पे गवर्नमेंट की ओनरशिप और कम्युनिटी की ओनरशिप और वो सब लोगों ने मिल के, स्टेक होल्डर्स ने मिल के, लास्ट ईयर WHO ने इजिप्ट को नेगेटिव करार दिया, HCV नेगेटिव। और ये वाला जो प्रोग्राम है ये उसी पैटर्न पे, उसी मॉडल पे वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने जो है ये लॉन्च किया है। और इस वक्त मुल्क में कोई लगभग 1 करोड़ से ज़्यादा लोग जो हैं, कोई 1 करोड़ 10 लाख, मोर देन 10 मिलियन लोग जो हैं वो HCV का शिकार हैं, जिसको अपना पता ही नहीं है। ठीक है ना, दे डोंट नो। जो जो सर्वे है, जो रिपोर्ट्स हैं वो ये बता रही हैं। अब इसको देखते हुए वज़ीर-ए-आज़म ये जो है प्रोग्राम लॉन्च किया गया और ये प्रोग्राम जो है करंटली हम लोगों ने इस्लामाबाद में लॉन्च किया है। और आज तक जो है इस्लामाबाद में कोई 18 सेंटर्स जो हैं, जो पब्लिक सेक्टर के जो बड़े बड़े हॉस्पिटल्स हैं, वहाँ पे हमारे इस प्रोग्राम के काउंटर्स हैं, स्क्रीनिंग काउंटर्स हैं। वहाँ पे ये प्रोग्राम फ्री, वज़ीर-ए-आज़म प्रोग्राम के तहत जो है वो फ्री काम कर रहा है। तो जितने भी बड़े बड़े अस्पताल हैं वहाँ पे, और इसके बाद हम लोग प्रोग्राम जो है वो प्राइवेट हॉस्पिटल्स में भी, जितने भी बड़े बड़े प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं वहाँ पे भी अपने जो है ना स्क्रीनिंग सेंटर्स बना रहा है। उनके साथ हमारी अंडरस्टैंडिंग हो गई है और वहाँ पे भी ये तमाम सहूलियात जो है वो फ्री मुहैया की जाएगी। और इसमें 3 चीज़ें हम लोग देखेंगे: स्क्रीनिंग, डायग्नोसिस और ट्रीटमेंट। पहले गो में हम लोग WHO की जो किट्स हैं, रैपिड डायग्नोस्टिक किट्स, उससे हम स्क्रीनिंग करते हैं और स्क्रीनिंग में जो है 2-3 मिनट में जो है वो रिपोर्ट आ जाता है कि आपका कैरियर है या नहीं है, पॉजिटिव है या नहीं है, रिएक्टिव है या नहीं है। तो अगर कोई पॉजिटिव आ जाता है रैपिड टेस्ट पे, तो देयर एंड देन हमारे वहाँ पे फ्लेबोटोमिस्ट जो है वो बैठे होते हैं और वो उनसे जो है ना खून लेते हैं, ब्लड लेते हैं। और ब्लड जो है वो फिर वो ब्लड लेके और ब्लड का वो सेंट्रीफ्यूज करके NIH में हमने पूरा एक सेटअप बनाया हुआ है और हमारे राइडर्स होते हैं, वो ब्लड जो है वो NIH ले आते हैं। वहाँ पे फिर पेशेंट का PCR होता है। PCR के तहत जो है उनका डायग्नोसिस होगी। जब डायग्नोसिस हो जाता है फिर उसका एक थ्रेश होल्ड, एक लेवल डिक्लेयर किया जाता है जिसको एप्री स्कोर कहा जाता है। अगर एप्री स्कोर 1.5 से कम हो तो 12 हफ्ते की ट्रीटमेंट है। अगर वो एप्री स्कोर 1.5 से ज़्यादा हो तो फिर 24 हफ्ते की ट्रीटमेंट है। और ये इस पूरे प्रोसेस में ये जो टेस्ट हो रहे हैं, जो डायग्नोसिस हो रहा है, इसमें कम व बेश कोई 7,000 रुपये हुकूमत का, प्रोग्राम का, वज़ीर-ए-आज़म के प्रोग्राम का लग रहा है। और अगर ये जो ट्रीटमेंट कंप्लीट होती है तो इस पे कोई लगभग कोई 64,000-65,000 के लगभग पूरी ट्रीटमेंट होती है। अगर 12 हफ्ते की है तो वो 34,000। और ये सारी ट्रीटमेंट जो है ये इस प्रोग्राम के तहत और वज़ीर-ए-आज़म साहब की उस के तहत जो है वो फ्री मुहैया किया जा रहा है। पूरे उसको हमारा जो एलिजिबल पॉपुलेशन है
وہ 12 ہفتے 12 سال سے ابو جتنے بھی لوگ ہیں ان سب کا ہم ٹیسٹ کریں گے. سر ایک تو آپ نے یہ کہا کہ یہ جو ٹیسٹ ہے یہ فری آف کاسٹ ہوگا، اس کے چارج نہیں گنیں گے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم نے دیکھا کہ وفاقی وزیر نے یہ بھی کہا کہ وہ تمام سرکاری ملازم ان کو کچھ ٹائم دیا گیا کہ اس کے اندر وہ اپنی اسکریننگ کروا لیں، ورنہ ان کی جو اسکریننگ جو نہیں کرے گا اس کی تنخواہیں روک دی جائیں گی. تو اس حوالے سے کیا گئی؟ جی اس طرح ہے کہ وہ جیسے ہمارے منسٹر صاحب نے کہا کہ چیریٹی بگینز ایٹ ہوم، رسپانسبلٹی کمز فرام اٹس ہوم. تو ہم نے یہاں پہ منسٹری آف ہیلتھ کے وزارت صحت کے جتنے بھی امپلائیز ہیں، سیکٹری صاحب نے ان کی نوٹیفیکیشن نکالی ہے اور اس کو مینڈیٹری لازمی قرار دیا ہے کہ ان سب کی اسکریننگ ہوگی. اور ہم جو ہے یہاں ڈور سٹیپ پہ ہم ان کی اسکریننگ کریں گے. یہ ہمارا کیمپ لگے گا یہاں پہ اور تمام کو ہم 100% اسکرین کریں گے جتنے بھی امپلائیز ہیں. اور اس کے بعد تمام جو دوسرے منسٹریز ہیں اسلام آباد میں جتنے گورنمنٹ آفیسز ہیں ان کو جو ہے سیکٹری صاحب کی طرف سے لیٹرز ریکویسٹ چلے گئے ان کے سیکٹریز کو، اور پھر ہم ان کو بھی ہم اسکرین کریں گے. اور وہ اس کو کیونکہ وہ جب ہم اسکرین کریں گے تو ہم نے 2 چیزوں پہ وہ کیا ہے. ایک ہے نادرا کا ویب سائٹ جو بنایا ہوا ہے پروگرام کا، کوئی پیپر یوز نہیں ہوگا، پیپر لیس وہ ہوگا، اس کو EMR کہتے ہیں. اس پہ ان کا ڈیٹا انٹر ہوگا اور وہ ان کا ڈیٹا فل وہاں پہ سیو ہو جائے گا. اور ٹیبلٹس ہم نے لیے ہیں PBS سے، پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹکس سے، اسی ٹیبلٹس پہ ان کا ڈیٹا وہ ہوگا. تو وہ ڈیٹا انٹر ہو کے اسکرین ہو کے پھر وہ کنسرن یونٹس جو ہے وہ سیکٹری صاحب کے پاس جو ہے نا وہ لائیں گے کہ ہمارے اتنے امپلائیز تھے اور یہ اسکرین ہو گئے ہیں. تو آج ان کی جو ہے نا نوٹیفیکیشن نکل گئی ہے. ہم نے سٹارٹ اپنی منسٹری سے لیا ہوا ہے. اور سر مجھے یہ بتائیں کہ اندازاً اسلام آباد میں یہ اسکریننگ کا جو پروسیس ہے یہ کتنے عرصے میں مکمل ہوگا؟ اور اس کے ساتھ ساتھ جو آپ نے کہا کہ ہم فردر پھر اس کے بعد GB اور پھر JK میں بھی شروع کیا جائے گا، تو ان دونوں کے بعد پھر اوور آل پورے ملک میں کیا گیا. لیکن ابھی یہ بات یہ بھی کی گئی کہ پنجاب نے فی الحال ڈیٹا نہیں دیا، تو کیا امید کی جا رہی ہے کہ کتنے عرصے میں پنجاب ڈیٹا آپ لوگوں کو مہیا کر دے گا تاکہ وہاں پہ بھی یہ کام شروع ہو سکے؟ دیکھیں پنجاب میں یہ پروگرام جو ہے وہاں پہ ان کا سافٹ ویئر تھا ہزڈو کے نام سے، اور وہ آلریڈی جو ہے نا وہ کام کر رہا تھا. اور پھر یہ ہوا کہ ہم نے نیشنل لیول پہ پہلے کوشش کی کہ اسی ہزڈو کو ہم جو ہے نیشنل لیول کا سافٹ ویئر وہ کر کے پوری اسی کو ہم ریپلیکیٹ کریں. لیکن اس میں کچھ ایشوز تھے، اس میں کچھ پرابلمس تھی اور وہ ریپلیکیٹ نہیں ہو پا رہا تھا نیشنل لیول پہ. تو نادرا کے ساتھ مل کے ہم نے EMR بنایا، الیکٹرانک میڈیکل ریکارڈ سسٹم. اور اب ہم لوگ جیسے منسٹر صاحب نے کہا کہ ہم پنجاب کی ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے ساتھ، پنجاب کی گورنمنٹ کے ساتھ ہم بات کریں گے. اور یہ ایک نیشنل انیشیٹو ہے اور اس میں ڈیفینیٹلی پنجاب جو ہے سب سے بڑا صوبہ ہے اور سب سے زیادہ پاپولیشن ہے. اور وہ مجھے نہیں خیال کہ کوئی وہ ہوگا، وہ ہمارے ساتھ بالکل کوآپریٹ کریں گے. اور ہم لوگ وہاں پہ جا کے، کیونکہ اس پروگرام کے تحت 50% آلموسٹ 49% صوبوں کے شیئرز ہیں. فیڈرل سے ہم صوبوں کو سپورٹ کریں گے. اور جب یہ PC1 بن رہا تھا تو تمام صوبوں نے ایک لیٹر آف کمٹمنٹ، لیٹر آف سپورٹ دیا ہوا تھا. وہ اس PC1 کا حصہ ہے. پنجاب نے بھی دیا تھا، سندھ، بلوچستان، تمام صوبوں نے یہ لیٹر دیا تھا کہ ہم اپنا جو ہمارا شیئر ہوگا اس میں ہم وہ کریں گے. آپ اپنا، تو ہم صوبوں کو سپورٹ کریں گے. صوبے تو ہم پروونسز کے ساتھ مل کے جو ہے نا پروونسز میں ہم یہ پروگرام لانچ کریں گے اور پروونسز کے اپنے پروگرام ان کو اون کریں گے. لیکن ہم ان کو ٹیکنیکل سپورٹ بھی، لاجسٹک سپورٹس بھی، یہ جو ہماری کموڈیٹیز ہیں یہ بھی ہم صوبوں کو دیں گے. گائیڈ لائنس اور وہ چیزیں وہ نیشنل کا فالو کریں گے. ڈیٹا جو ہے وہ انٹری ہمارا ایک ہی یونیفارم انٹری وہ ہوگا اور اسی طریقے سے جو ہے نا ہم ان پہ جائیں گے. جی بالکل، جیسے آپ نے سنا ڈاکٹر صاحب نے ابھی کہا کہ پاکستان اس وقت دنیا میں پہلا ملک ہے جو ہیپیٹائٹس C کے مریضوں کے اعتبار سے پہلا ملک بن چکا ہے. پاکستان ترقی کے اعتبار سے پہلا ملک نہیں بن سکا، لیکن ہیپیٹائٹس C کے مریضوں بننے کے اعتبار سے پہلا ملک بن سکا ہے. وزارت صحت کی جانب سے ایک اچھا اقدام ہے. اگر اسکریننگ ہوگی تو پتہ چلے گا کون ہیپیٹائٹس C پازیٹیو ہے اور کون نہیں، اور اس کے بعد فردر جو اقدامات ہیں وہ کیے جائیں گے. ضرورت اس امر کی ہے کہ جہاں پر جو حکومت ہے، جو وزارت ہے، اگر اس نے ایک اچھا عملی قدم اٹھایا ہے تو لوگ اس کو رسپونڈ کریں، لوگ ان کے ساتھ تعاون کریں. اور کوشش
یہ کی جائے کہ ملک سے جو ہیپیٹائٹس سی ہے اس کے مرض کو، مریضوں کو تو نہیں لیکن مرض کو جس حد تک کوشش کر سکے ان کو کم کیا جا سکے.